बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। किताब गदीर व आशूरा तशय्ई के दो रुकन। मर्ज आला जहान तशय्यो आयतुल्लाहिल उज़्मा हाज सैयद सादिक हुसैनी शिराज़ी दाम ज़िल्लुहु के आसार से ली गई चंद बातें। सबसे पहले उन्होंने इस बात को दलाइल और तारीख़ी हक़ाइक़ के साथ बयान किया है कि आशूरा और गदीर दोनों रुकन तशय्यो हैं, और जिस तरह आशूरा को हम तक पहुँचाए जाने में क़ुरबानियाँ दी गई हैं, इसी तरह गदीर के लिए भी क़ुरबानियों की एक तुलानी फ़हरिस्त है कि जिनमें से चंद का ज़िक्र इस किताब में बाकायदा मौजूद है। और गदीर का अजर व सवाब दुनिया और आखिरत के हवाले से क्या है, इसको बयान किया गया है। औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन खालिक़िस समावाति वल अराज़ीन रब्बना व रब्बुल मलाइकतिस सादिक़ीन सुम्मस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहिल मुसद्दद व महमूदिल अहमद सय्यदिना व मौलाना अबुल क़ासिम मुहम्मद सय्यदुश शुहदा वस सालिहीन व अला आलिहि तय्यबीन अत्ताहिरीन अल मासूमीन व लअनतुल्लाहि अला अअदाइहिम वल मुनीन। अम्मा बाद फ़क़द क़ाल अल्लाहु तबारक व तआला फ़ी कलामिहिल मजीद व हुवा अस्दक़ुस सादिक़ीन व क़ौलुहुल हक़। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। या अय्युहर रसूल बल्लिग़ मा उन्ज़िला इलैका रब्बिक व इन लम तफ़अल फ़मा बल्लग़्ता रिसालतहु वल्लाहु यअसिमुका मिनन नास वल्लाहु ला यहदिल क़ौमल ज़ालिमीन। आपके सामने मुसलसल इसी आयत कलाम पाक को तिलावत करने का शर्फ़ हासिल कर रहा हूँ और आलम इस्लाम के सामने इस पैगाम को पहुँचाने की कोशिश कर रहे हैं कि जिस मौके के ऊपर अल्लाह ने रसूल से कहा कि अगर आपने विलायत मौला कायनात को लोगों के सामने पेश ना किया, ये पैगाम उन तक ना पहुँचाया, तो ऐसा है कि आपने रिसालत में सबसे अहम काम को मुकम्मल नहीं किया है, आपने रिसालत का कोई काम ही अंजाम नहीं दिया है। हमारा गुफ्तगू, हमारा मौजू गदीर और आशूर रुकन तशय्यो के एतबार से आपके साथ चल रहा है और आपके सामने ये मुसलसल गुफ्तगू पेश कर रहा हूँ कि गदीर और आशूर ये रुकन है तशय्यो के, ये जुज़ हैं तशय्यो के, ये जुज़ हैं दीन के, ये जुज़ हैं इस्लाम के। इनके बग़ैर न तशय्यो मुकम्मल है, न इनके बग़ैर इस्लाम मुकम्मल है, इनके बग़ैर दीन मुकम्मल है। गदीर और आशूर का आपस में ऐसा ताल्लुक़ है कि जब तक आशूर को लोगों के सामने पेश नहीं किया गया, जब तक आशूर के बग़ैर लोगों ने दीन को देखा तो उन्हें दीन में हमदर्दी नज़र नहीं आई, उन्हें दीन में जुल्म सहने वालों का वो मकाम नज़र नहीं आया जो लोगों के सामने बयान किया गया। जिन्होंने आशूर को जब पढ़ा तो आशूर को पढ़ने के बाद उन्होंने फ़ैसला किया कि इस्लाम के ऊपर सबसे बड़ी कुर्बानियाँ किन की हैं और इस्लाम के ऊपर सबसे ज़्यादा एहसानात किन के हैं और इस्लाम के साथ सबसे ज़्यादा इत्तिसाल किन का है। जब आशूर को दुनिया पढ़ती है, आलम कुफ़र पढ़े, आलम यहूद पढ़े, आलम ईसाईयत पढ़े, जो भी है, हत्ता के मुल्हिदीन भी जब आशूर को पढ़ते हैं तो पढ़ने के बाद ये बात कहने पे मजबूर हो जाते हैं कि आशूर के वाक़े की नज़ीर कायनात में ना कोई दोबारा पेश कर सकता है, ना इनकी नज़ीर कोई बन सकती है। और वह कहने पे मजबूर हो जाता है अगर इस्लाम एक सच्चा मज़हब है तो उसमें सबसे बड़ी सच्चाई का नाम आशूर है। अगर इस्लाम कुर्बानी देने वाला मज़हब है तो उसमें सबसे बड़ी कुर्बानी आशूर के दिन पेश की गई है। अगर इस्लाम इंसानियत का मज़हब है तो आशूर में इंसानियत सबसे ज़्यादा खुल के सामने आई है। अगर आशूर एक हक़ व बातिल के दरमियान फ़ैसला करने वाला वक्त है, फ़ैसला करने वाला एक मकाम है, तो वो आशूर है। लिहाजा आशूर को जब पढ़ा जाता है तो हर इंसान कहने पे मजबूर हो जाता है कि यकीनन हुसैन का आशूर के बग़ैर अपने आप को दुनिया के सामने इस तरह से पेश करना शायद दुनिया ना समझती जिस तरह आशूर के बाद हुसैन को समझा है। इसी तरह से हम कहते हैं गदीर भी एक ऐसा वाक़या है, गदीर भी एक ऐसा मौजू है, गदीर भी एक ऐसा मौका है कि जब इसे दुनिया के सामने पेश किया जाएगा तो दुनिया इस मौके को पढ़ेगी, इसे समझेगी और ये फ़ैसला करने पे मजबूर हो जाएगी
کہ اسلام غدیر کے بغیر نامکمل ہے، اسلام غدیر کے بغیر سمجھا نہیں جا سکتا، اسلام غدیر کے بغیر مکمل ہو ہی نہیں سکتا ہے، کیونکہ جس طرح سے غدیر میں تکمیل دین ہوئی ہے اور عاشور میں حفاظت دین ہوئی ہے، یہ دونوں ملیں گے تو اسلام دنیا کی سمجھ میں آئے گا، اس کے بغیر اسلام سمجھ میں نہیں آئے گا۔ لیکن اسلام کو بچانے کے لیے جس طرح سے یوم عاشور، یوم عاشر، امام حسین علیہ السلام کی قربانی نے اسلام کو بچایا ہے، اسی طرح سے غدیر نے بھی اسلام کو مکمل کیا ہے، اور جس طرح سے اسلام کے محافظوں نے قربانیاں دی ہیں، اسی طرح سے غدیر کو پہنچانے والوں نے بھی اس دین پہ بڑیا قربانی دی ہیں۔ جب ہم دیکھتے ہیں کہ غدیر کو ہمیشہ سے چھپایا جا رہا ہے، آج کے دن تک لوگ کوشش کرتے ہیں غدیر کو لوگوں کے درمیان بیان نہ کیا جائے۔ اب علماء نے اس کے اوپر محنت بھی بہت کی ہے، سابقہ علماء نے بھی کی ہے، اور اپنے درسوں میں، اپنے مباحثوں میں، اور جیسا قبلہ شرازی صاحب نے اپنے دروس میں اس کو بیان کیا، اور وہ واقعات جنہوں نے غدیر کے اوپر اپنی قربانیاں پیش کی ہیں، ان واقعات کو تسلسل کے ساتھ ذکر کیا ہے، اور بالخصوص جو ان کی کتاب ہے غدیر و عاشور رکن تشیع، اس میں اس چیز کو نقل کرتے ہیں۔ وہ کہتے ہیں کہ دو لوگ تھے اور دونوں کو بھائی کا ذکر انہوں نے کیا ہے۔ وہ ایک شہر میں داخل ہوئے اور ان کے پاس نہج البلاغہ، ان کے پاس غدیر اور صحیفہ سجادیہ تھی، یہ دو کتابیں ان کے پاس موجود تھی، اور لوگوں کے درمیان جب انہوں نے بیان کرنا شروع کیا تو انہیں گرفتار کر لیا گیا۔ گرفتار کیا گیا یہ عنوان دے کر کہ یہ جادو اور سحر والی کتابوں کو لوگوں کے درمیان عام کر رہے ہیں، جبکہ اگر کوئی صحیفہ سجادیہ کی تلاوت کرے تو اسے معلوم ہوگا اس میں تو امام سجاد علیہ السلام کی ساری دعائیں ہیں، ادعیہ ہیں، جو پروردگار اور بندے کے درمیان تعلق کو مضبوط کرنے کے لیے امام نے بیان کی ہیں۔ اور غدیر جو کہ ولایت کا اعلان ہے، جس میں دین کی تکمیل کا اعلان ہے، جس میں نبی نے یہ واضح طور پہ بیان کیا کہ اگر میرے بعد کوئی محافظ دین ہے، اگر میرے بعد کوئی دین کو سنبھالنے والا ہے، اگر میرے بعد کوئی میرا خلیفہ ہے، وہ علی ہیں، لیکن انہوں نے اس کو یہ کہا کہ یہ جادو والی کتاب ہے، یہ سحر والی کتاب، انہیں گرفتار کر لیا گیا۔ گرفتار کرنے کے بعد قاضی کے سامنے پیش کیا جاتا ہے۔ جب قاضی کے سامنے پیش کیا گیا تو پھر قاضی بھی دشمن اہل بیت تھا، وہ قاضی بھی تعصب رکھنے والا تھا، اور اس نے بھی یہ فیصلہ کیا کہ اس کو 60 کوڑے مارے جائیں۔ کس جرم میں؟ کہ اس نے علی کی ولایت کا پرچار کیا ہے۔ کس جرم میں؟ اس نے کلام امام زین العابدین علیہ السلام کو، اس کلام کو جو بندے اور اللہ کے درمیان بندگی کے تعلق کو مضبوط کرتا ہے، وہ لوگوں کے درمیان بیان کیا ہے۔ اب یہاں سے اندازہ لگائیں کہ حالات کس قدر سخت ہے کہ اگر کوئی غدیر کا نام لیتا ہے یا غدیر کو لوگوں کے درمیان بیان کرتا ہے تو اس کے لیے وقت کے حاکم، وقت کے قاضی یہ فیصلہ کرتے ہیں کوڑے مارے جائیں۔ اگر کوئی امام سجاد علیہ السلام کی دعائیں پڑھتا ہے تو اس کے لیے جزا یہ ہے کہ اس کو کوڑے مارے جائیں۔ حکم دے دیا گیا، قاضی نے فیصلہ کر دیا، دستخط کر دیے، اس کو کوڑے مارے جائیں گے۔ اب جو غدیر کے ساتھ متمسک تھے، جن کے سینوں میں امام سجاد علیہ السلام کی دعائیں تھیں، اب ان کا آگے سے رد عمل کیا ہے؟ حکم دے دیا گیا کوڑے مارے جائیں۔ ایک جوان لڑکا تھا جو مامور کیا گیا تاکہ وہ جوانی کے عالم میں، جوانی کی طاقت کے ساتھ کوڑے مارے، لے کے چلے گئے، کوڑے مارنے شروع کیے۔ 10 کوڑے مارتے ہیں، 20 کوڑے مارتے ہیں، 30 کوڑے مارتے ہیں، حتیٰ کہ 50 کوڑے مارے۔ اب روایت میں ہے کہ جب 50 کوڑے مار چکا تو اس کے بعد اس نے کوڑوں کو روک دیا، لیکن اس نے پھر سوال کیا کوڑے مکمل کرو، ختم کیوں کر دیا؟ اس نے کہا کہ 60 کوڑوں میں سے 10 رہتے ہیں۔ کہا وہ بھی مارو۔ کہا کس لیے؟ اسے کہا کہ جب تو یہ سارے کوڑے مارے گا تو اس کے بدلے میں میری جزا میں اضافہ ہوتا چلا جائے گا جو میں نے غدیر کے بدلے میں کھائے ہیں۔ دعا ہے پروردگار ہمیں غدیر کے ساتھ متمسک رہنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہم صلی علی محمد۔